वादा। तो अभी हम ग्रामर में जाएंगे, स्टार्ट करेंगे। और इसमें हम पहले समया वादा और इस स्टाइल पर जो समया वाबा वादा के स्टाइल पर जो अफ़ाल आए हैं उनकी हम रिवीजन करेंगे, उसको उनका अयादा करेंगे। अभी ये सेधमंद अफ़ाल है, फतह नसरा ज़रबा समया। और उसके बाद हमने ये कमज़ोर अफ़ाल आइडेंटिफाई किए थे जिसके शुरू में आता है वहाबा वादा, शुरू शुरू में कमज़ोर ज़रफ़ आता है। फिर उसके दरमियान में जो आता है मिडिल में काला ज़्यादा अलफ। और फिर एंड में आता है जिनके दार हदा, जिनके एंड में कमज़ोर अफ़ाल आता है। तो ये 6 कमज़ोर अफ़ाल हमने पढ़े थे। और फिर 2 हरफ वाली है जन्ना और जल्ला, जिसके ऊपर शद आती है। तो आज हम समया के स्टाइल में आने वाले अफ़ाल को लेते हैं। अभी डॉक्टर साहब ने अगर नसर और ज़रबा का आपसे बात किया, तो मैं अभी समया वाला करता हूँ क्वेश्चन। तो समया, उसने सुना। यस्मो, वो सुनता है। इस्मा, सुन। सामे, सुनने वाला। मसमू, जिसको सुना गया। समय, सुनना। और जब पढ़ते हैं समी अल्लाहु लिमन हमिदा, ये सुन ली अल्लाह ने, उसकी बाद जो तारीफ की गई उसकी। तो मेरे से रिपीट करेंगे। समया, यस्मो, इस्मा। समया यस्मो इस्मा। सामे, मसमू, समय। सामे मस्मू समय। पर इसी के वजन पे समया के वजन के ऊपर ही आ रही है ये सारा। जैसे समया है ना, इसी तरह आलिमा है, जस्मा हुआ, यालम हुआ, इस्मा, इल्मा, एलम। और सामे, आलिम, मसमू, मालूम, समय, इल्म। और इन्नी आलम माला तालमून, अल्लाह ने फरिश्तों के साथ कलाम में कहा था, इन्नी बेशक आलम, मैं ज्यादा जानता हूँ, बेहतर जानता हूँ, माला तालमून, जो तुम नहीं जानते। जब हज़रत आदम की तकलीफ हो रही थी। तो अब ऐसा रिपीट करेंगे। आलिमा, यालमू, एलम। आलिमा यालमु इलम। आलिम, मालूम, इल्म। आलम मालूम इल्म। फिर है आमिला। आमिला, उसने अमल किया या उसने काम किया। या अमलू, वो काम करता है। एमल, काम कर। आमिल, काम करने वाला। मामूल, जिसके साथ काम हुआ। अमल, काम करना। तो अब आमिल सालिहात, उन्होंने अमल किए नेक। तो हम रिपीट करेंगे। आमिला, या अमलू, एमल। आमिला यामिलु एमल। आमिल, मामूल, अमल। आमल मामूल अमल। फिर है हामिदा। अल्हम्दुलिल्लाह, हम कहते हैं ना, सब तारीफ अल्लाह के लिए। तारीफ और शुक्र जो है दोनों इसमें मीनिंग में आते हैं। हामिदा, उसने तारीफ की। यहमदू, फिर तारीफ करता है। अहमद, तारीफ कर। हामिद, तारीफ करने वाला। महमूद, जिसकी तारीफ की गई। हम, तारीफ। तो रिपीट करिए प्लीज। हामिदा, यहमदू, अहमद। हामिदा यामिदु अहमद। हामिद, महमूद, हमद। हामिद महमूद हमद। और फिर है खसरा। इन्नल इंसान लफी खुसर, बेशक इंसान अलबत्ता खसारे में है। खसरा, उसने नुकसान उठाया या नुकसान पड़ा। यखसरू, उसको नुकसान होता है, बड़ा है, पड़ता है। अक्सर, नुकसान कर। खासिर, नुकसान करने वाला। और उसका वो मफूल नहीं है। और खुसर, खसरा, यखसरू, अक्सर। खासिरा यक्सरु इक्सर। खासिर डैश खुसर। खासिर डैश खुसर। जज़ाकल्लाह। अभी हम आ जाते हैं गवाही दें। शाहिदा। शाहिदा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, हम पढ़ते हैं ना कलमा। शाहिद, शाहिदा, उसने गवाही दी। यशहदु, गवाही देता है। इशहद, गवाही दे। शाहिद, गवाही देने वाला। मशहूद, जिसकी गवाही दी गई। शहादा, गवाही से। तो शाहिदा, यशहदु, इशहद। शाहिदा यशदु इशहद। शाहिद, मशहूद, शहादा। शाहिद मशहूद शहादा। फिर वादा करना। अभी ये आयत अभी पढ़ी हमने, यनकज़ून अहदल्लाह है, कि वो काटते हैं अहद अल्लाह के साथ। तो अहद, आहिदा, आहिदा, याहदू, एहद। रिपीट आहिदा करेंगे। आहिदा यहदु ए ए ए हद। ईहद, ईहद। ए हद। आहिद, माहूद, अहद। आहिद मह आहिद महूद आद।
ابھی ہمیں یہ دس از اے سمری آف دی ٹوٹل افعال جو ہم کر چکے ہیں. فتح کے اوپر ہم نے فتح پہ یہ ہم نے 5 افعال کیے تھے. فتح کو ملا کے 7 6 ہو جاتے ہیں. اور خلا کے نصر نصرو کے اوپر نا میکسیمم افعال قرآن میں آتے ہیں, اور یہ تقریباً 19 کی تو یہی لسٹ ہے صرف, اور اس کے علاوہ بھی ہیں. اسی طرح ضربہ یضربو کے اوپر ڈاکٹر صاحب نے کیا, یہ 5 افعال ضربہ کو ملا کے 6 ہو جاتے ہیں. اسی طرح سمیہ کے اوپر ہم نے سمیہ کو ملا کے یہ 7 افعال ہیں جو ابھی جن کی ابھی ہم مشق کی ہے. یہ 1205 مرتبہ قرآن میں ریپیٹ ہوتے ہیں, اور قرآن میں تقریباً اس سے ملتے جلتے 130 افعال ایسے ہیں جو 2400 بار مرتبہ آئیں گے, اور یہ سب سمیہ کے سٹائل پر ہیں. تو ابھی ہم لیتے ہیں نیکسٹ وہب فتح وہب وہبا کے سٹائل. وہبا کے سٹائل پر آنے والے افعال کو ہم لیتے ہیں کہ وہبا ویسے تو فتح کے سٹائل پر ہے, لیکن وہبا کیونکہ کمزور افعال ہے تو اس کو ہم اس لیے اس کو بتا رہے ہیں کہ یہ وہبا ہے. تو اس میں وہبا ہے عطا کرنا, وہبا اس نے عطا کیا, یہبا وہ عطا کرتا ہے, اب بتا کر, واہب عطا کرنے والا, محوب جس کو عطا کیا گیا, وہب عطا کرنا. وہب لنا من لدنک رحمہ, وہب اب ہے نا جیسے امر کا صیغہ ہے وہب, اور عطا کر ہمیں من لدنک اپنی طرف سے رحمت. وہبا میں ریپیٹ کریں گے, وہبا یہبو اب, وہبا یہبو اب, واہب محوب وہب. واہب محوب وہب. اور پھر وقع وقع اذا وقعت الواقعہ, سورہ واقعہ کی آیت ہے. وہ وقع واقعہ ہونا, وقع اس نے واقعہ کیا, یقع واقعہ کرتا ہے, کا واقعہ کر, واقع اس کا اسم ہے واقع کرنے والا, موقوع جس کا واقعہ ہو. وقوع اردو میں بھی کہتے ہیں, وقوع یوز کرتے ہیں کہ مولا وقوع وغیرہ, وقوع جہاں واقعہ ہونا. تو وقع یقع کا, وقع یقع کا, واقع موقوع وقوع. واقع وقوع وقوع. ابھی ہم نے واہ کا واقع واقع کا کیا. ابھی ہم اس پہ تقریباً 55 الفاظ ایسے ہیں جو کہ 650 بار آتے ہیں. اور ابھی ہم کرتے ہیں وعدہ. وعدہ بھی ہے, یہ ضربہ کے سٹائل پر ہے, لیکن کیونکہ وعدہ کمزور افعال ہے اس لیے آسانی کی خاطر ہم وعدہ کا سٹائل اس کو الگ بتا رہے ہیں. تو وعدہ وعدہ کرنا, اللہ ان وعد اللہ ان وعد اللہ حق, اللہ خبردار سچ ہے. وعدہ اس نے وعدہ کیا, یا ادو وعدہ کرتا ہے, اد وعدہ کر, وعد وعدہ اٹسیلف. تو ریپیٹ کریں گے پلیز. وعدہ یا ادو اد, وعدہ یعد اذ, واحد موعود وعد. واحد موعود وعد. پھر وجدہ اسی کے وزن پہ ہے. وجدہ ہے پانا, وجدہ اس نے پایا, یجدو وہ پاتا ہے, جد پا, واجد پانے والا, موجود جس کو پایا گیا, وجود پانا. ان وجدنا ہو صابرن, بے شک ہم نے پایا ان کو صبر کرنے والے. تو وجدہ یجدو جد, وجدہ یجد جد, واجد موجود وجود. واجد موجود وجود. پھر ہے وصلہ. وصلہ بھی ڈاکٹر صاحب نے پڑھائی نا, پورے یہ آیت میں ہم نے پڑھا یہی اسی چیز کو. وصلہ اس نے جوڑا, یا جوڑتا ہے, سل جوڑ, واصل جوڑنے والا, موصول جس کو جوڑا گیا, اور موصول جوڑنا. وصلہ یصلو سل, وصلہ یصل سل, واصل موصول وصول. واصل موصول وصول. پھر ولدا, لم یلد ولم یولد ہم پڑھتے ہیں سورہ اخلاص میں. اور پیدا کرنا, والدہ اس نے پیدا کیا, یالدو وہ پیدا کرتا ہے, لد پیدا کر, والد پیدا کرنے والا, مولود جس کو پیدا کیا گیا, ولادہ پیدا کرنا. والدہ یالدو لد, ولدہ یلد لد, والد مولود والدہ. والد مولود ولادہ.
پھر ہے وقا، وقنا عذاب النار، بچا ہم کو آگ کی وجہ سے، وقا اس نے بچایا، یقی وہ بچاتا ہے، کی بچا، واقن بچانے والا، موقی موقی جس کو بچایا گا، وقایا جس کو بچانا اٹسل، وقایا بچانا، تو وقا، یقی، کی، وقا، یقی، کی، واقن، موقی، وقایا۔ واقن، مکی، وقایا۔ جزاک اللہ۔ تو ابھی ہم نے وعدہ کے اوپر وجدہ، واصلہ، والدہ اور وقا ہم نے یہ افعال کیے ہیں، اور یہ سب ملا کے ابھی 7 افعال پر مشق کر لی ہے جو 350 بار آئے ہیں، اور اسی سے ملتے جلتے 55 افعال ایسے ہیں جو 650 مرتبہ آئیں گے، اور سب وہ وعدہ واہبہ سٹائل پر ہیں، اس لیے اس سٹائل کو اچھی طرح یاد ہمیں کرنا چاہیے۔ تو ابھی ہم اسی کو لیتے ہیں ڈائلاگ فارم میں، ماضی اور مضارع کے سب ذکر کرتے ہیں، اور یہ بڑا سمپل ہے، ہمیں سارے آتے ہیں، تا، تو، تم، نہ، وہی چیز ریپیٹ ہوتی جاتی ہے۔ الشہدتا، کیا آپ نے گواہی دی؟ ال، نام شہدتو، ہاں میں نے گواہی دی۔ الشہدتم، نعم نام شہدتم، شہدنا، تو میں نعم ابھی شاہد ہوں، حل تشہدو، کیا نعم اشہد، گواہی دیتے ہو؟ تو پھر ہے نام اشہدو، ہاں میں گواہی دیتا ہوں۔ التشہدون، کیا آپ سب گواہی دیتے نعم ہیں؟ اشہد، نام نشہدو، ہم گواہی دیتے ہیں۔ تو میں سوال کرتا ہوں، آپ جواب دیں گے۔ الشہدتا، نعم شاہدتو، نام شہدتو، نعم الشہدتم، شاہدتو، نعم التش شاہدنا، نام شہدنا، التشہدو، نعم اشہدو، التشہدون۔ نعم نشہدو۔ جزاک اللہ۔ ابھی ہم وعدہ کر لیتے ہیں، کیا آپ نے وعدہ کیا؟ حل وعدتا، نہ وعدتو، تو اسی پہ وہی فارمولہ ہے، تا، تو، تم، نہ، حل وعدتم، نہ وعدنا۔ پھر مضارع ہے، حل تعدو، کیا تم گواہی، تم وعدہ کرتے ہو؟ نام اعدو، ہاں میں وعدہ کرتا ہوں۔ حل تعدون، کیا آپ سب وعدہ کرتے ہیں؟ نام نعدو، ہاں ہم سب وعدہ کرتے ہیں۔ اور امر ہو جائے گا اد، وعدہ کر، تو آئدو میں وعدہ کرتا ہوں، ادو وعدہ کرو، نعدو ہم سب وعدہ کرتے ہیں۔ تو میں کوشچن کرتا ہوں، آپ جواب دیں گے کائنڈلی۔ الوعدتا، نعم وعدتو، الوعدتم، نعم وعدنا، التعدو، نعم عائدو، التعدون، نعم نائدو، اد، عائدو، ادو۔ نائدو۔ جزاک اللہ۔ اور پھر ہم لیتے ہیں اور وجدتا، پایا، کیا آپ نے پایا؟ الوجدتا، کیا آپ نے پایا؟ نعم وجدتو، ہاں میں نے پایا۔ الوجدتم، کیا تم سب نے پایا؟ نعم وجدنا، ہاں ہم سب نے پایا۔ اور اس کا ہو جائے گا تجدو، حل تجدو، نام اجدو، اور حج تجدون، نام تجدو، اور جد اور اجد۔ حل تجدو یعنی کہ کیا آپ پاتے ہیں؟ نام ہاں میں پاتا ہوں۔ حل تجدون، کہ آپ سب پاتے ہیں؟ نام نجدو، ہم سب پاتے ہیں۔ جد پا، اجدو میں پاتا ہوں، جدو آپ سب پاؤ، تو نجدو ہم سب پاتے ہیں۔ تو اس کو میں سوال کرتا ہوں، جواب دیں گے۔ الوجدتا، نعم وجدتو، الوجدتم، نعم وجدنا، هل تجدو، نعم آجدو، هل تجدون، نعم ناجدو، جد، آجد، آجدو، جدو۔ ناجدو۔ جزاک اللہ۔ ابھی ہم وصلتا لیتے ہیں، جوڑنا، کیا آپ نے جوڑا؟ حل وصلتا، نہ وصلتو، حل وصلتم۔ ریپیٹ کریں گے آپ کو، ابھی تو یہ آپ کو زبانی یاد ہوگا۔ جی وصلتا سر۔ کا ہوگا وصلتو، تو وصلتم کا وصلنا۔ نعم وسلم، حل تصلو، نعم آسل، نام اصلو، ویری گڈ۔ حل تصلون، نعم ناصل۔ نصلو۔ ابھی ہم جلدی سے اس کو ریویو کر لیتے ہیں فنش۔ یا ملون، یا ملون، یا ملون جیسے بولا تھا کہ وہ سب کرتے ہیں مظاہرے یا کا کریں گے؟ سیدھا ہے، اس کے 2 میننگ بنیں گے، وہ سب کرتے ہیں اور سب کریں گے۔ اور
तुम सब गवाही देते हो, तुम सब تشهدون तशहदून تشهدون वामिलो सालिहात, और उमर उन्होंने اور अमाल نیک किए جو سب हुए نیک کام کرتے اور ہیں उन نیک सब کام ने کیے नेक अमल किया। वहबा लना, और वाहब और वाब दे लना اور دے ہمیں हमें, और दे हमें। अस्मा की 3 कस्में बतानी है, वजह की یاجدون جد अस्मा है, अस्मा का था वाजिद, अस्मा अस्मा واجد वाजिद موجود جد वजूद वजूद। جد वसला के 3 अफ़ाल, वसला वसला وصلہ वसल یصل صل सिल। वजद तुम है, वजद तुम, اور تم نے پایا تم سب نے پایا आप सब ने पाया। ठीक है। समय तुमुल कुरान, हल समय तुमुल कुरान, हल समय نعم तुम, سمیع इसमें तो القرآن कैचवर्ड यही होता है कि तुम को आपने पकड़ نعم के سمیع उसका आपको القرآن जवाब देना है, तो तुम का हो जाता है ना, नाम समय ना ना समय नल कुरान। इसी तरह हल अंतुम आबिदूना, तो अंतुम का जवाब हो जाएगा نعم نعم नहन, ना نعم नहनु ना, नाम नहनुल हामिदूना। इसी तरह यादुल्ल, जब थर्ड पर्सन हो तो कोई चेंज नहीं होता, हल यादुल्लाह उल نعم یعد मोमिनीन, اللہ المؤمنین नाम यादुल, नाम यादुल्लाह उल मोमिनीन। तो दैट्स इट फिर फॉर टुडे। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन ग्रुप में शामिल हो, ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ये हम हर उसके बाद रिपीट करते हैं। तो रिपीट करने के साथ इसकी अहमियत कम नहीं होनी चाहिए कि चीज़ है कि जी रूटीन में हमने बस पढ़ लिया, इस पर हमें ज़रूर थोड़ा सा पॉज करके थोड़ा गौर व फिक्र करना चाहिए। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहू, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम सीख रहे हैं, हम सिखा रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं। अल्लाह हमें इसमें तौफीक दे, अल्लाह इसमें पुख्तगी दे, अल्लाह इसमें और बेहतरी और इसमें और हमारे लिए खैर का सबब बनाए। और कुरान फरमान है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इन अल्लाह यरफ़ो बिहाज़ल किताब, यरफ़ो होता है ऊंचा करना, यानी कि अल्लाह ने इस किताब की बदौलत क्या किया, बुलंद किया। किसको? अक़वामन व यज़ा बिल आखिरीन, कौमों को उठाया, तरक्की देगा, रूज बख्शेगा उन्हें, उस दुनिया में बुलंदी से सरफराज करेगा। यानी कि अल्लाह ने इस किताब की बदौलत, जिन्होंने इस किताब को पकड़ा, जिसने इस किताब को फॉलो किया, इस पर अमल किया, अल्लाह ने उन कौमों को रूज दिया, उनको बुलंदी अता फरमाई, इज्जत अता फरमाई, सरफराज किया। लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी क्या दूसरा है, वजज़ा बिही आखरीन, और जो जिन्होंने इस किताब को छोड़ दिया, छोड़ने के बायस कौमों को जलील व ख्वार कर दिया। तो अभी इस पे थोड़ा सा आई थिंक वी नीड टू रिफ्लेक्ट, थोड़ा अपना हाल देखें कि अभी हम क्या, हम अरूज पे जा रहे हैं या हम जलील व ख्वार हो रहे हैं। और जलील व ख्वार हो रहे हैं तो किस बदौलत, या अल्लाह के नबी की यही जो है हदीस, उसी की हम नफ़ी कर रहे हैं। तो हमें अल्लाह हिदायत दे और अल्लाह का हमें कुरान के साथ जोड़े, ताकि हम भी उन कौमों में शामिल हो जाएं जिसको अल्लाह इस किताब की बदौलत, जिसको उन्होंने बुलंदी और सरफराजी अता फरमाई। और ये जो हज़रत उमर से ये रवायत थी, ये हदीस, और शायर ने फरमाया, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, तुम ख्वार हुए तारिक कुरान होकर। अब ये जो शेर है, दिस इज़ एक्चुअली मीनिंग, इसी की तशरीह बनती है इसी हदीस की, कि जो मुअज़्ज़ज़ थे, जो सहाबा थे, अल्लाह ने उनको इज़्ज़त बख्शी, वो उन्होंने कुरान को पकड़ा उनको, और हमने तारिक कुरान हो गए और हम फिर ख्वार और ज़लील हो रहे हैं। अल्लाह से दुआ है कि हमें कुरान पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने, याद करने और कायम करने की तौफीक अता फरमा। आमीन सुबह आमीन। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम।